अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. Welcome to our fresh episode of Things That Matter class. It's a weekly class. अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मुझे आप सब की फ़ीडबैक मिलती रहती है और people have given me very positive feedback which actually really increases my blood. मुझे बहुत खुशी होती है ये सोच के और ये जान के कि ये क्लास आपको बहुत ज़्यादा हेल्प आउट कर रही है. और सबसे बड़ी खुशी की बात ये कि क्लास आपको अल्लाह सुब्हानहू व तआला के करीब कर रही है, विच इज़ आवर एक्चुअल पर्पस. तो मेरा ये क्लास स्टार्ट करने का अपना पर्सनल पर्पस भी ये था कि चलें दूसरों को भी बताएंगे और साथ में इंशाल्लाह हमारी भी ग्रूमिंग होगी, साथ में हम भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के करीब होंगे. तो दैट इज़ द अल्टीमेट गोल, दैट इज़ सीकिंग द प्लेजर ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला. सो एज़ यू नो कि हर वीक मैं आपके साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आता हूँ. ऐसा टॉपिक जो आज ना टेलीविज़न पे डिस्कस हो रहा है, ना हमारे मॉर्निंग शोज़ डिस्कस कर रहे हैं, ना हमारे एंकर्स डिस्कस करते हैं इन टॉपिक्स को, क्योंकि उनके लिए ये चीज़ें मैटर ही नहीं करती. इन दिस गॉडलेस वर्ल्ड ऑफ मटीरियलिज्म वेयर यू नो ह्यूमन बीइंग इज़ जज्ड by materialistic values, by materialistic aspects rather than moral values or rather than intrinsic values. So why not start a class like that? This was my main idea behind it. And why not talk about things जिनके बारे में कोई बात नहीं कर रहा. और मैं ये समझता हूँ कि आप सबको भी इन मौज़ूआत पे हर जगह बात करनी चाहिए, यूथ के साथ बात करनी चाहिए. मैं जब भी यूथ के साथ बैठता हूँ मेरा एक ही मैसेज होता है यूथ को, और ये क्रक्स है सारी हमारी जो दावत है, सारा जो काम है उसका मेन क्रक्स ये है कि मैं हमेशा यूथ को ये चीज़ रिमाइंड कराता हूँ कि देखो तुम्हारे पास हर चीज़ का टाइम है. तुम क्या समझते हो कि क्या अल्लाह सुब्हानहू व तआला तुमसे सवाल नहीं करेंगे कि तुम्हारे पास हर चीज़ का टाइम था, तुम्हारे पास कुरान पढ़ने का टाइम नहीं था, तुम्हारे पास कुरान समझने का टाइम नहीं था. अब तो इतना आसान हो चुका है, सॉफ्टवेयर्स आ चुके हैं, उन पे तफसीर आ चुकी हैं, इस्लाम 360 जैसी ऐप्स आ चुकी हैं, वेबसाइट्स हैं कितनी ज़्यादा कुरान के हवाले से, तफसीर मौजूद हैं, बुक शॉप से मिल रही हैं, स्कॉलर्स मौजूद हैं, स्कॉलर्स समझा रहे हैं तफसीर, कुरान क्लासेस आर गोइंग ऑन. क्या लगता है हमें हम बहुत सुपर स्मार्ट बनते हैं, पॉश शार्प बनते हैं, इंटर्नशिप कर ली, मेडल्स अचीव कर लिए, सर्टिफिकेट्स अचीव कर लिए, हमारे पेरेंट्स हमारे सिबलिंग्स हम पे फ़ख्र करते हैं जी कि मेरा भाई या मेरी बहन या मेरा बेटा या मेरी बेटी या हमारे ख़ानदान का बच्चा स्कॉलरशिप ले आया है, हमारे ख़ानदान का बच्चा या बच्ची जो है वो बहुत सक्सेसफुल होगी, PhD की स्कॉलरशिप आ गई या बाहर की किसी यूनिवर्सिटी की स्कॉलरशिप आ गई है और एक ऑर्गेनाइजेशन में काम किया है, वहाँ बेस्ट परफॉर्मेंस का अवार्ड लिया एंड थिंग्स लाइक दैट. आई डू एग्री कि ठीक है, अच्छी बात है, चीज़ें अचीव कर ली जो कि उनको हेल्प आउट करेंगी उनकी दुनियावी ज़िंदगी में. लेकिन बहुत कम सुनने को मिलता है कि मेरे बच्चे ने कुरान भी समझ लिया है, बच्ची ने कुरान समझ लिया है, या उसे इनकरेज किया जा रहा है इस तरफ. तो व्हाट डू यू थिंक कि हमारे पास हर चीज़ का टाइम है, हमारे पास अपनी सारी एनर्जीज इन्वेस्ट करने का टाइम है दुनियावी चीज़ों के लिए. लेकिन वो किताब जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने भेजी, जो एक्चुअली फ़र्ज़ है पढ़ना और उसको समझना फ़र्ज़ है, जो हमारा सिलेबस है, जो हमारा क्राइटेरियन है, जो हमारा ज़ाब्ता हयात है, जो राह निजात है, जो हमें एक पाथवे दिखाने के लिए मशअल राह है, वो चीज़ पे कभी हमने गौर भी नहीं किया, ना हम समझना चाहते हैं, ना हमने कभी एफ़र्ट की है. तो आई थिंक कि मामला बहुत सीरियस है. You will be questioned, definitely you will be questioned. और अल्लाह ताला हमें जवानी में ही ये समझ अता करे कि हम जवानी में ही इस सिलेबस को, इस ख़जाने को ले लें, इस क्राइटेरियन को समझ लें, आने वाली ज़िंदगी निखर जाएगी. सो कीपिंग दैट इन माइंड, मैं जो टॉपिक्स सेलेक्ट करता हूँ वो टॉपिक्स का क्रक्स यही होता है कि हम अल्टीमेटली उन्हीं चीज़ों को फॉलो करें जो असल में दुनिया में भी फ़ायदा देंगी और आखिरत में भी फ़ायदा देंगी. दैट इज़ दी अल्टीमेट सक्सेस. तो आज का जो टॉपिक मैं आप सबके सामने लेकर आया हूँ, दैट इज़ द कॉन्सेप्ट ऑफ हैप्पीनेस.
ہم سب خوش رہنا چاہتے ہیں اور ہم سب خوشی کو پرسو بھی کرتے ہیں. دیر از اے مووی بائی دا نیم پرسوٹ آف ہیپینس, یوتھ مسٹ ہیو واچڈ اٹ. اور ہمارا ہیپینس کا کانسیپٹ مختلف لوگوں کا مختلف کانسیپٹ ہے. تو آج ہم ہیپینس میں اس لیے بات کرنے لگے ہیں کیونکہ تھنگس دیٹ میٹر میں ہیپینس ڈز میٹر اے لاٹ. بٹ وٹ کائنڈ آف ہیپینس اینڈ وٹ کانسیپٹ آف ہیپینس میٹرز اے لاٹ, اس پہ بھی ہم بات کریں گے. اصل میں سم ویئر ڈاؤن دا لائن ہم نے اپنی آئیڈینٹی کو بھلا کے دوسروں کو خوش کرنے کے لیے, دوسروں کے سامنے ایک اپنی امیج ڈیولپ کرنے کے لیے, ریپیوٹ ڈیولپ کرنے کے لیے کچھ ایسا لائف سٹائل رکھا ہوا ہے کہ ہمارے اندر سب کے اندر آلموسٹ کوگنیٹیو ڈسوننس چل رہی ہے, ذہنی تذبذب کا شکار کہ کرنا کچھ چاہتے ہیں کر کچھ رہے ہیں, ویلیوز کچھ اور ہیں, آئیڈیاز کچھ اور ہیں, لیکن حرکتیں کچھ اور ہیں. ایسے لوگوں سے تعلق بن گیا, پالا پڑ گیا, جن کے لیے, جن کو خوش کرنے کے لیے ہم دن رات ایسی حرکتیں کرتے ہیں جو ہماری ویلیوز کے بھی خلاف ہیں, جو ہمارے لائف سٹائل کے بھی اگینسٹ جاتی ہیں, اور جن میں ہمیں خوشی بھی نہیں ملتی لیکن ہم کر رہے ہیں. تو رزلٹ کیا ہے کہ بہت کم لوگ زندگی میں خوش ہیں. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں جی کہ جب ہم کہیں رشتہ کرنے جائیں, جب ہم میرج کے لیے جائیں تو ہم اگلے سے کیا سوال پوچھیں جس کے ساتھ ہم رشتہ کرنا چاہتے ہیں, لڑکی ہے یا لڑکا ہے, لڑکی والے لڑکے سے کیا پوچھیں, لڑکے والے لڑکی سے کیا پوچھیں. تو میں آپ کو ایک ٹپ دیتا ہوں کہ آپ اپنے گوئنگ ٹو بی لائف پارٹنر سے, اف یو وانٹ دیٹ پرسن ٹو بی یور لائف پارٹنر, ایک سوال پوچھیں. سوال بڑا ڈیپ ہے. سوال یہ کہ آر یو ہیپی, کیا تم خوش ہو, لیکن سوال کو اور اسپیسیفائی کریں. لیٹس میک اٹ مور اسپیسیفک. آر یو ہیپی ود یور سیلف, کیا تم اپنے آپ سے خوش ہو. اب یہ سوال اتنا امپورٹنٹ ہے, اتنا امپورٹنٹ ہے. پہلی تو بات, آپ جب اس سوال کو سنیں گے آپ کہیں گے کہ یار اس میں کیا ہے, ہر بندہ اپنے آپ سے خوش ہوتا ہے. لیکن تھوڑا سا جب ہم ریفلیکٹ کریں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گا اس سوال کی ڈیپتھ کیا ہے. اصل میں کانسیپٹ یہ ہے کہ جو انسان اپنے آپ سے خوش نہیں ہے, جس انسان کی لڑائی اپنے آپ سے چل رہی ہے, انر بیٹلز چل رہی ہیں, اسٹرگلز چل رہی ہیں, تو وہ دوسرے کو بھی کبھی خوش نہیں رکھ سکتا, نہ دوسرا اس کے ساتھ کبھی خوش رہ سکتا ہے. ہم کبھی بھی رشتہ کرنے سے پہلے اگلے کی مینٹل ہیلتھ کے بارے میں ڈسکس نہیں کرتے ہیں, نہ پتہ کرانے کی کوشش کرتے ہیں, کیونکہ ہمیں وہ پیرامیٹرز ہی نہیں پتہ کہ کیسے پتہ کرایا جائے. آل وی سی از جاب, فائنینس. لڑکی کا تو رنگ دیکھا جاتا ہے, اس کی خوبصورتی دیکھی جاتی ہے, قد دیکھا جاتا ہے, لڑکے کی ہائٹ دیکھی جاتی ہے, یا لڑکے کی جاب دیکھی جاتی ہے, کیریئر دیکھا جاتا ہے. لیکن وہ ریفلیکٹیو کویسچنز نہیں کیے جاتے جن سے اگلے کی پرسنالٹی کا پتہ لگتا ہے. اب یہ کتنا ریفلیکٹیو کویسچن ہے کہ آر یو ہیپی ود یور سیلف, کیا تم اپنے آپ سے خوش ہو. اگر تو ہو تو پھر تم دوسروں کو بھی خوش رکھ سکتے ہو. لیکن اگر تمہارے اپنے اندر ہی جنگ چل رہی ہے, اگر تم خود اسٹرگل کر رہے ہو, then the other person is definitely going to become collateral damage. تم اگلے کو بھی ڈیمیج کرو گے. So these are very important and basic questions which we should be asking to ourselves and to others as well.